अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम लेकर आ गए हैं आपके लिए सरसवार नावल तेरा फसू ही मेरा जुनू ठहरा की एपिसोड 20, जिसको आपके लिए लिखा है आयत नूर ने। तो देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। दानीन की साकत निगाहें अब भी साहिर के चेहरे पर जमी थीं। उसे ये सब अपनी निगाहों का धोखा लग रहा था। ऐसा कैसे हो सकता था भला? किस्मत इतना बड़ा फरेब कैसे कर सकती थी उसके साथ? जिस इंसान से वो बेइंतहा नफरत करती थी, वही आज उसके सामने उसकी ज़िंदगी के सबसे अहम रिश्ते के तौर पर उसके शौहर के रूप में खड़ा था। और वो अब तक इस शख्स की सेज सजाए बैठी थी, जिसे अपने हाथों से मौत के घाट उतारना चाहती थी। वो इससे ज़िंदगी में एक बार मुलाकात की तमन्नाई ज़रूर थी, लेकिन यूं इन हालात में, इस रूप में तो हरगिज़ नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम ऐसे? कुछ देर बाद हवास कायम हुए तो हड़बड़ा कर कहते हुए वो तेजी से बेड से उतरी, लेकिन जहनी अबतरी की इस कैफियत में उसके कदम लड़खड़ाए थे। दानीन, आप ठीक तो हैं? उसके चेहरे की बदलती रंगत और लड़खड़ाते कदमों को देखकर साहिर ने सिर से आगे बढ़ते हुए उसे सहारा दिया था, लेकिन दानीन ने इतनी ही शिद्दत से उसके हाथों को झटक कर उसे पीछे धकेला था। दूर रहो मुझसे। मेरे करीब आने की कोशिश भी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कलाई पर साहिर के हाथ के लम्स ने गोया जल्दी पर तेल का काम किया था। उसने अजीब जुनूनी कैफियत में वार्निंग दी थी, जबकि उसका ये अंदाज देखकर साहिर की सारी खुशफहमियां हवा हुईं। वो तो अब तक इस दिल फरीब एहसास के शहर में ही जकड़ा था कि जिस लड़की को ख्वाबों में पाने की तमन्ना की थी, वो आज मुजस्सिम उसके सामने खड़ी थी, उसकी बीवी के रूप में, मुकम्मल तौर पर उसकी दस्तरस में। और अब दानीन की ये हरकत, उसके चेहरे के तासुरात, उसकी आंखों से उगलती आग से उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। ये क्या बदतमीज़ी है दानीन? इस रवैये का क्या मतलब है आखिर? उसकी जानिब देखते हुए साहिर ने तहम्मुल से कहा था। बदतमीज़ी? मैं बदतमीज़ी कर रही हूँ? और जो कुछ तुमने किया वो किस कैटेगरी में आता है? तुम जैसा घटिया इंसान मैंने आज तक नहीं देखा साहिल लगारी। दानीन के सीने में इतने अरसे से साहिर के लिए जो नफरत बन रही थी, वो आज आतिशफ़ेशा बनकर फटी थी। इसकी बात के जवाब में साहिर ने लब भेज कर उसकी जानिब देखा था। कम अज़ कम आज की रात, अपनी ज़िंदगी की हसीन तरीन रात में, अपनी हमसफ़र की तरफ से वो ऐसा कोई रद्द-ए-अमल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। कौन सा घटियापन देख लिया आपने मुझ में? ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया मैंने जो यूं अंगारे बरसाती निगाहों से आप मुझे खाकसर करने की दर पर हैं? दानीन की बात पर साहिर के असाब तने थे, लहजा भी सर्द हुआ था। कमरे में आते हुए वो जिन खुशगवार एहसासात में घिरा हुआ था, वो तो कहीं दूर जा सोए थे। उसकी जगह फिर से वही अज़ली अक्खड़ और सख्त मिजाज साहिर नजर आने लगा था। ये तुम मुझसे पूछ रहे हो कि क्या किया है तुमने? मेरी ज़िंदगी बर्बाद करके रख दी, मुझसे मेरा हर रिश्ता छीन लिया, और आज तुम यहाँ मेरे सामने खड़े मुझसे सवाल कर रहे हो कि तुमने क्या किया है? दानी चटक कर रह गई थी। उससे अपने हवास पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था। बस न चल रहा था कि सामने खड़े शख्स को कत्ल कर डाले। व्हाट? मैंने ज़िंदगी बर्बाद की आपकी? ये क्या कह रही हैं आप? और आप यहाँ दुल्हन के रूप में कैसे? आखिरी बार जब आपसे मुलाकात हुई थी मेरी, उस रात तो आपकी मेहंदी थी ना, और अगले दिन आपकी शादी थी। ये बात आपने खुद बताई थी मुझे। तो फिर ये सब क्या है? साहिर तो खुद उलझ कर रह गया था। दिमाग बहुत सी गिरहों में जकड़ा जा चुका था। एक तो दानीन का यूं दुल्हन के रूप में उसके सामने मौजूद होना, और उस पर उसका ये रवैया और बातें। उसकी बात पर दानीन ने लब भेज कर उसकी जानिब देखा था, फिर 2 कदम चलकर उसके बराबर आन खड़ी हुई थी। ये मासूमियत का ढोंग किस लिए? इतनी कमज़ोर याददाश्त के मालिक लगते तो नहीं हो कि इतनी जल्दी सब कुछ भूल जाओ। ऐसे क्यों पोज कर रहे हो जैसे तुम कुछ जानते ही नहीं? गेम खेलने वाला आखिर में इतना इंतज़ार तो ज़रूर करता है कि अपनी जीत या हार के बारे में जान सके। फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरी ज़िंदगी के साथ खेल कर तुम अब तक इस बात से बेखबर हो कि इस खेल में तुम फतह याब ठहरे और मुझे आसमान से मुंह के बल ज़मीन पर गिराने में कामयाब रहे? तुमने तो यकीनन फतह के जश्न मनाए होंगे कि अपना मकसद हासिल कर लिया तुमने। मुझे बर्बाद करके रख दिया। क्यों साहिल लगारी? क्या दुश्मनी थी तुम्हारी मेरे साथ?
جس کا بدلہ اس طرح لیا تم نے؟ کیا بگاڑا تھا میں نے کہ مجھ سے میرے جینے کی امید تک چھین لی؟ بولو، جواب دو مجھے۔ اس کا گریبان تھامے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ ہذیانی انداز میں اسے جھنجھوڑتے ہوئے چیخ اٹھی تھی۔ ہوش میں آئے دانین، پاگل ہو گئی ہیں کیا آپ؟ ساحر نے بمشکل غصہ ضبط کرتے اس سے اپنا گریبان چھڑایا تھا۔ دانین کی باتوں نے اس کا دماغ بھگ سے اڑا کر رکھ دیا تھا۔ ہاں، ہو گئی ہوں میں پاگل۔ تم نے پاگل کر دیا ہے مجھے۔ پچھلے 3 سال سے ہر لمحہ تمہاری نفرت میں جیتی رہی ہوں میں۔ ہر پل فقط ایک سوال گل بلاتا رہا میرے ذہن میں کہ تمہارے ساتھ کیا برا کیا تھا میں نے، جو تم نے یوں دشمنی نبھائی مجھ سے۔ میں نے تو اس رات بھی تمہارے ساتھ بھلائی کرنے کی کوشش کی تھی، ہمدردی کے عالم میں تمہارے زخم پر مرہم لگایا تھا۔ اور تم اتنا گہرا گھاؤ دے گئے مجھے کہ جس کی تعمر بھرپائی ممکن نہیں۔ میں نے ہمیشہ خود کو، اپنے وجود کو، اپنے جذبات کو عدن کے لیے سیت کر رکھا، اور تم نے فقط چند لمحوں میں مجھ پر اپنے نام کی تہمت لگا کر سرعام رسوا کر دیا مجھے۔ اتنی پرفیکٹ پلاننگ کہ میں حق پر ہوتے ہوئے بھی گناہ گار ٹھہری۔ بات کا آغاز تو تیش کے عالم میں ہوا تھا، لیکن اختتام تک آتے آتے اس کا لہجہ بھیگ گیا تھا۔ بیجان ہوتی ٹانگوں نے بوجھ اٹھانے سے انکار کیا تو دانین نے دیوار کا سہارا لیا تھا۔ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ کیسی پلاننگ؟ کون سی پلاننگ؟ مجھے تو کسی بات کا علم تک نہیں ہے۔ پہلیوں میں بات کرنے کی بجائے صاف اور سیدھی بات کریں۔ ساحر کا لہجہ اس کے تحمل کا غماز تھا۔ دانین نے سلگتی نگاہیں اس کے چہرے پر جمائیں۔ وہی پلاننگ جس کے تحت تم مجھ سے لاہور میں بار بار ٹکراتے رہے۔ کس قدر شاطر انسان ہو تم کہ مجھے خبر ہی نہیں ہو سکی تمہاری نیت کی۔ کیسے کر لیا تم نے وہ سب؟ کیسے اس طرح کی تصاویر کیچ کر لیں کہ ایک معصوم لڑکی جس کا کردار بالکل بے داغ تھا اسے بد کردار ثابت کر دیا؟ اور ٹائمنگ تو کیا ہی بہترین چنی، عین شادی کے دن وہ تصاویر میرے شوہر کو بھیج کر اب یہاں مجھ سے سوال کر رہے ہو کہ میری شادی ہونے والی تھی تو میں یہاں کیسے ہوں؟ یہ سب تمہاری کارستانیاں ہی تو تھیں جن کے لیے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ تمہاری اس گھٹیا پلاننگ میں میرے شوہر نے نہ صرف مجھے شادی کے دن طلاق کا تحفہ عطا کیا بلکہ اتنا ذلیل کیا گیا مجھے کہ میں کسی کے سامنے سر اٹھانے کے قابل بھی نہ رہی۔ میرے سب اپنے، میرے سب رشتے مجھ سے چھین لیے تم نے۔ کیوں کیا ایسا؟ وہ بات کرتے کرتے سے سکنے لگی تھی، تبھی بے ہمت ہوتی نیچے بیٹھ گئی، جبکہ ساحر اب بھی الجھا ہوا سا کھڑا تھا۔ میں کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہا، کن تصاویر کی بات کر رہی ہیں آپ؟ اور ہر چیز کے لیے مجھے کیوں مورد الزام ٹھہرا رہی ہیں؟ دیکھیں دانین، کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے آپ کو۔ بخدا مجھے کچھ علم نہیں کہ میرے وہاں سے جانے کے بعد کیا ہوا، اور نہ ہی اس سب میں میری کوئی پلاننگ تھی۔ میں تو آج تک یہی سمجھتا رہا کہ آپ شادی کے بعد اپنے ہمسفر کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہی ہوں گی۔ ساحر نے خود کو پرسکون رکھتے ہوئے صفائی پیش کرنے کی کوشش کی تھی۔ اچھا، تم بے قصور ہو، تمہیں کچھ بھی معلوم نہیں ہے؟ تو مجھے یہ بتاؤ، وہ تصاویر عدن کو بھیجنے والا کون تھا؟ اس روز شاپنگ مال میں بھی جس سائٹ پر میں تھی وہاں اور کوئی موجود نہیں تھا، صرف تم آئے تھے اور تمہارے پیچھے وہ غنڈے جو تمہیں ڈھونڈ رہے تھے۔ ان لوگوں سے چھیننے کا تو بس ایک بہانہ تھا، شاید تاکہ تم میرے قریب آ سکو اور اپنے کسی ساتھی سے من چاہے سین کیپچر کروا سکو۔ اور پھر میری مہندی کی رات بھی یہی ٹرک آزمائی تم نے۔ تم اچھی طرح سے جانتے تھے اس رات کہ میں پھپھو کے گھر میں اکیلی ہوں، تبھی تم موقع پا کر دیوار پھلانگ کر آئے اور میری ہمدردی بٹورنے کے لیے بازو تک زخمی کر لیا۔ یقیناً تمہیں ڈھونڈتے ہوئے آنے والے لوگوں میں سے ہی کسی بندے نے وہ تصاویر لی ہوں گی، کیونکہ اس رات بھی تم لوگوں کے علاوہ گھر میں کوئی نہیں آیا تھا۔ پھر میں کیسے مان لوں کہ تم ہر چیز سے بے خبر ہو؟ کیسے یہ قبول کر لوں کہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس کے پیچھے تمہارا ہاتھ نہیں تھا؟ اور تم نے یہ سب کیا تو یقیناً اس کے پیچھے کوئی بڑی وجہ بھی ہوگی۔ کسی چھوٹی موٹی وجہ کے لیے تو کوئی یوں خود کو زخمی نہیں کر لیتا۔ کیونکہ اس رات تمہارے دشمن سے بچنے کی کوشش چاہے ایکٹنگ تھی، لیکن تمہارا وہ زخم اصلی تھا جس کی میں نے ڈریسنگ کی تھی۔ دانین کا لہجہ پر یقین تھا۔ ساحر ہکا بکا سا اسے دیکھے گیا
जो अपना दिमाग लड़ाते हुए पूरी एक कहानी तश्कील दे चुकी थी। देखिए दानीन, ऐसा कुछ नहीं है, ज़रूरी नहीं कि हकीकत वही हो जो आप समझ रही हों। मेरी आपसे जितनी भी मुलाकातें हुई वो सब इत्तेफाक था। उस रोज़ शॉपिंग मॉल में भी आपका चेहरा दूसरी जानिब था और मुझे बिल्कुल इल्म नहीं था कि आप वही लड़की हैं जिससे यूनिवर्सिटी में मुलाकात हुई। और ना ही उस रात ज़ख्मी हालत में दीवार फलांगते हुए मुझे अंदाज़ा था कि इस घर में मेरा सामना आपसे होगा। मैं भला क्यों ये सब करूँगा आपके साथ? साहिल ने बेबस लहजे में उसे समझाने की कोशिश की थी, लेकिन वो नहीं जानता था कि सामने मौजूद लड़की कुछ सोचने समझने की पोजीशन में ही नहीं है। यही तो मुझे जानना है कि क्यों किया ये सब। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था जो इतना घटिया प्लान। एक सेकंड, वो बात करते करते एकदम रुकी थी, यूं जैसे जहन में अचानक कोई ख्याल आया हो। फिर अपनी जगह से उठते हुए उसकी जानिब देखा। ओह, तो अब समझी मैं। पजल का एक हिस्सा जिससे अब तक मैं अनजान थी, वो हिस्सा भी सामने आ गया। और वो हिस्सा है ये शादी। तो इतनी लंबी चौड़ी प्लानिंग इस शादी के लिए की गई थी, है ना? तभी मैं हैरान थी कि मेरी तलाक का सुनकर भी तुम्हारे घर वालों ने इस रिश्ते से इनकार क्यों नहीं किया। लेकिन अब समझ में आ गया है सब कुछ। तुम सबकी मिली भगत थी ना ये, तो कैसे इनकार करते इस रिश्ते से? दानीन ने खुद ही सब की वजह तलाशी थी और उसकी पेश की गई वजह पर साहिद दंग रह गया था। लिसन दानीन, वेट अ सेकेंड। अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाने से कबल आप मेरी बात सुन लें। आपके साथ जो कुछ भी हुआ उसे मेरा कोई अमल दखल नहीं था। रही बात इस शादी की, तो अभी कुछ देर पहले आपको देखने से कबल तो मेरे फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि मेरी शादी आपसे हुई है। आपका नाम तक तो मुझे उस निकाहनामे पर दस्तखत करते हुए मालूम हुआ है। और मेरे घर वालों को तो दरमियान में लाने या ब्लेम करने की कोशिश भी मत कीजिएगा, क्योंकि उन्हें तो ये तक नहीं पता कि मेरी लाहौर में आपसे मुलाकात हो चुकी है। आपसे मेरी शादी का फ़ैसला माजी का था और आपकी तलाक का सुनकर भी उन्होंने इस रिश्ते से इनकार इसलिए नहीं किया क्योंकि वो वाकई आला ज़र्फ़ के मालिक हैं। उनकी आपसे मुलाकात कब कैसे हुई पता नहीं, लेकिन पहली मुलाकात में ही आपने उनके दिल में घर कर लिया था। इसलिए मेरी माँ या मेरी फैमिली से बदगुमान मत हो। साहिल ने हर मुमकिन कोशिश की थी अपनी फैमिली की तरफ से उसका दिल साफ़ करने की। दानीन कितने ही पल उसे देखे गई, जहन में झमाका सा हुआ था। खाला ने इस रिश्ते के बारे में उसे बताते हुए ये जिक्र भी किया था कि लड़का 4-5 साल से बैरून मुल्क मुकीम था और चंद माह कबल ही पाकिस्तान लौटा है। जबकि लाहौर में साहिल से होने वाली मुलाकातें इस बात का सबूत थीं कि साहिल ने अपने घर वालों से भी झूठ बोला था। वो बैरून मुल्क नहीं बल्कि यहीं पाकिस्तान में था। तो तुम्हारे घर वालों को नहीं पता कि तुम लाहौर में मुझसे 3 बार पहले भी मिल चुके हो? दानीन ने अजीब से अंदाज में सवाल किया था। साहिल ने उसके इस अंदाज पर चौंकते हुए नफ़ी में सर हिलाया। फिर तो उन्हें यह भी नहीं होगा कि तुम पिछले 5 साल से बैरून मुल्क नहीं बल्कि यहीं पाकिस्तान में थे, है ना? वो अबरू उचकाते हुए अपनी बात की तस्दीक चाह रही थी। उसके चेहरे पर फैलता सुकून साहिल को अजीब से सराब में मुब्तला कर गया था। अभी चंद लम्हे पहले तक तो वो जान लेने पर तुली थी और अब एकदम से इतना बदलाव। हाँ, कुछ पर्सनल इशू था जिसकी वजह से उनसे झूठ बोलना पड़ा मैं साहिल कुछ कहना चाह रहा था जब दानीन ने एकदम उसकी बात काटी। ऑल राइट मिस्टर साहिल लगारी, तो बिलाखिर तुम्हारी कमज़ोरी मिल ही गई मुझे। तुमने मुझे बर्बाद किया था, अब देखना मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। चबा चबा कर हर लफ्ज़ अदा करते हुए वो लहंगे को दोनों पहलुओं से उठाए दरवाजे की सिमत बढ़ी थी। साहिल ने चंद पल नासमझी से उसे देखा। फिर जब उसके अंदाज से उसे खतरे की बू महसूस हुई तो तेज़ी से उसके पीछे लपका। एक मिनट दानीन, क्या करने जा रही हैं आप? दरवाजे पर मजबूती से हाथ जमाए साहिल ने उसे दरवाज़ा खोलने से रोका था। दानीन ने सख्त निगाहों से उसे घुरा। आज मैं तुम्हें बताऊंगी साहिल लगारी कि किसी को उसके अपने की नज़र में कैसे गिराया जाता है, कैसे किसी से एक पल में उसके सारे रिश्ते छीन लिए जाते हैं। अभी जाकर मैं तुम्हारी माँ को, तुम्हारी फैमिली को तुम्हारी असलियत बताऊंगी कि जिस बेटे पर वो सब इतना फ़ख्र करते हैं, जिस पर इतना मान रखते हैं, वो किस कदर झूठा, मक्कार और फरेबी इंसान है। वो अब तक यही समझते रहे कि उनका होनहार बेटा पिछले 5 साल से बैरून मुल्क स्टडी के लिए मुकीम था, लेकिन अभी मैं इन सब पर ये इंकशाफ करूँगी
कि तुम उन सब को धोखा दे रहे थे। स्टडीज़ की बजाय तुम यहीं पाकिस्तान में रहकर गुंडागर्दियाँ करते फिर रहे थे। कभी किसी को मार रहे थे तो कभी किसी से जान बचाकर भागते फिर रहे थे। फिर जब उन सब की सवालिया निगाहें तुम्हारी तरफ उठेंगी, जब तुम उनके सामने जवाब दोगे और उनका तुम पर से, अपने लाडले बेटे पर से मानो भरोसा टूटेगा, तब तुम्हें अंदाज़ा होगा उस तकलीफ़ का जो मैंने तुम्हारी वजह से उठाई। आज मैं तुम्हें बताऊंगी मकाफ़ात अमल किससे कहते हैं। दुरुस्त लहजे में कहते हुए दानीन ने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की थी, जबकि साहिर उसकी बातों पर दंग सा रह गया था। दिमाग ख़राब हो गया है आपका? हवेली में इस वक्त बहुत से मेहमान जमा हैं, हमारे सब जानने वाले अजीज़ रिश्तेदार मौजूद हैं, और आप वहाँ उनके सामने मेरा तमाशा बनाना चाहती हैं। साहिर ने तल्ख लहजे में कहते हुए उसका बाजू थाम कर उसे दरवाजे के पास से हटाया था। दानी ने खूंखार नज़रों से उसकी सख्त गिरफ्त में कैद अपने बाजू को देखा, फिर एक झटके से अपना बाजू आज़ाद करवाया। जब तुमने मेरी ज़ात का तमाशा बनाते हुए एक बार भी नहीं सोचा तो मैं क्यों सोचूं? क्यों ख्याल करूं तुम्हारे रिश्तेदारों का? तुमने रहम किया था मुझ पर? तुम्हें एक बार भी ख्याल आया था कि एक बार दामन लड़की को बदकिरदार साबित कर देने पर उस पर क्या गुज़रेगी? तुम्हारी वजह से मैंने अपने अल्लाह को भी नाराज़ कर दिया। खुदकुशी जैसे हराम फेल को भी अपना लिया, लेकिन नाकाम हो गई। और जिस दिन वो नई ज़िंदगी मिली थी ना मुझे साहिल लगारी, उस दिन ही मैंने तय किया था कि तुम्हें मैं अपने हाथों से मौत की घाट उतारूंगी। जो ज़िल्लत और रुसवाई तुम्हारी वजह से मैंने बर्दाश्त की, वही ज़िल्लत तुम्हारी किस्मत में लिख दूंगी। और देखो, तकदीर तुम्हें मेरे सामने ले ही आई। मेरा मुजरिम आज मेरे सामने खड़ा है, तो क्यों ना बदला लूँ मैं तुमसे। मैंने अपना वक़ार, अपना मान सब खो दिया। अब तुम्हें भी तो इस सब से आशा होना चाहिए। वो बेरहम हुई थी। फॉर गॉड सेक दानी, सब कुछ खुद से तसव्वुर करके इस पर ईमान मत लाएं। कितनी बार कहूँ कि आपकी तलाक में मेरा कोई अमल दखल नहीं था, और ना ही मैंने किसी किस्म की प्लानिंग की थी। साहिर से छोटा था। ठीक है, एक पल के लिए मैं मान लेती हूँ तुम्हारी बात। तो फिर बताओ, तुम उस दिन यूनिवर्सिटी में उस शख्स से क्यों झगड़ रहे थे? शॉपिंग मॉल में उन गुंडों से क्यों बचते फिर रहे थे? मेरी मेहंदी की रात जिन लोगों ने तुम्हें ज़ख्मी किया, वो लोग कौन थे और तुम्हारे पीछे क्यों थे? अगर वो तुम्हारे साथी नहीं थे तो तुम्हारी क्या दुश्मनी थी उनके साथ? ऐसा कौन सा गलत काम किया था तुमने जो वो लोग तुम्हारी जान के दुश्मन बने फिर रहे थे? और अपनी यहाँ पाकिस्तान में मौजूदगी को तुमने अपने घर वालों से क्यों छुपाया? दानीन उसकी आंखों में आंखें डाले सवाल कर रही थी। साहिर कितने ही पल उसकी आंखों में देखे गया, जहाँ बदगुमानी के सिवा कुछ ना था। नहीं बता सकता, आपके किसी सवाल का जवाब नहीं है मेरे पास। फ़कत इतना कह सकता हूँ कि इस दुश्मनी की वजह मेरा किया गया कोई गलत काम नहीं था। साहिर इस वक्त हर मुमकिन कोशिश कर रहा था खुद को ठंडा और पुरसुकून रखने की। वो नहीं चाहता था कि इस रिश्ते की शुरुआत ही लड़ाई झगड़ों से हो। गलत काम ही बताने में झिझक या शर्म महसूस होती है। अगर तुम इतने ही शरीफ, नेक और पारसा हो तो फिर छुपा क्यों रहे हो असलियत? अगर मैं जाकर तुम्हारी फैमिली को सब कुछ बताऊं, क्या तब भी तुम यही जवाब दोगे उन्हें कि तुम नहीं बता सकते? दानिन की निगाहों में इस वक्त तमस्खुर था। साहिर ने लब भेजे और तेज से उसकी जानिब देखा। अगर आपको लगता है कि इस तरह आप मुझे ब्लैकमेल कर सकेंगी तो ये आपकी गलतफहमी है दानी। आपको जो बताना है बता दें जाकर सबको, लेकिन एक बात की गारंटी मैं देता हूँ कि मेरे बारे में जानकर, मेरे यहाँ पाकिस्तान में होने की वजह जानकर मेरे घर वालों का, मेरी फैमिली का मान टूटेगा नहीं, बल्कि उनका सर फ़ख्र से बुलंद होगा। मैंने अपने घर में किसी को कुछ नहीं बताया। इसकी वजह यह नहीं है कि मैं गुंडा, बदमाश हूँ या गलत सरगर्मियों में मुलविस हूँ। ये बात खुद तक इसलिए महदूद रखी कि कुछ राज राज ही रहें तो बेहतर है। लेकिन अगर आपको मेरा राज फाश करने का इतना ही शौक़ है तो आप बखुशी अपना ये शौक़ पूरा कर सकती हैं। लेकिन ये सब करके भी कुछ हासिल नहीं होगा, आपको मायूसी ही मिलेगी इस सब से। वो बेतासुर लहजे में कहता हुआ मुड़ा और कमरे से निकल गया कि मज़ीद कुछ देर यहाँ रहता तो तनाज़ुआत और ज़्यादा बढ़ते, झगड़ा मज़ीद शिद्दत इख्तियार करता। लिहाजा फ़िलहाल मंजर से हट जाना ही बेहतर था। उसके दरवाज़ा ज़ोर से बंद करने पर दानी ने लब भेजे थे। फिर गुस्से से बेहाल होते हुए फूलों की लड़ियाँ नोच डाली थीं। बेबसी के शदीद तरीन एहसास के तहत उसकी आंखें भर आई थीं
और अगले ही पल वो सर घुटनों में दिए सिसकने लगी थी। वो हर उस चीज़ पर, हर उस बात पर मातम करने लगी थी जिस पर इन 3 सालों में ज़ब्त का मुजाहरा किया था। सुबह फजर की अजान से कुछ देर बाद साहिर कमरे में आया था। ये चंद घंटे उसने न जाने कहाँ गुजारे थे, लेकिन उसका गुस्सा काफ़ी हद तक कम हो चुका था। शुक्र था कि उसके कमरे से निकलने से पहले सारे मेहमान सो चुके थे और किसी ने उसे घर से बाहर जाते या वापस आते ना देखा था, वरना हज़ारों सवाल उठते। कमरे में दाखिल होते ही उसकी निगाह दीवार से टेक लगाए घुटनों में सर दिए बैठी दानी तक गई। दिल में दुख ने घर किया था उसे इस हालत में देखकर, लेकिन वो क्या करता, वो क्या कर सकता था? वो कुछ सुनने समझने को तैयार ही नहीं थी। साहिर खामोशी से अपना सूट निकालता शावर लेने चला गया। शावर लेकर निकला तो वो अब तक इसी पोजीशन में बैठी थी। वो आईने के सामने बाल बनाते हुए उसका अक्स देख रहा था। फिर ब्रश वापस रखता उस्तकाया। दानीन कुछ फासले पर रुक कर उसे पुकारा था, लेकिन वो शायद बैठी बैठी सो गई थी। दानीन, साहिर ने कंधे पर हाथ रखते हुए उसे हिलाया था। हुनूदगी की कैफियत से निकलते हुए दानीन ने सर उठाया। खाली उस ज़हनी की कैफियत में गुलाबी पड़ती आंखों से उसे देखा था। थक जाएंगी यहाँ बेड पर जाकर सो जाएं। साहिर ने जगाने की वजह बयान की। दानीन के हवास धीरे धीरे बेदार होने लगे थे। बहुत शुक्रिया, मुझे तुम्हारी किसी नवाजिश की ज़रूरत नहीं है। कमर तख्ता हो रही थी उसकी, इसके बावजूद वो सर्द लहजे में इनकार कर गई। ओके, एज यू विश। साहिर का लहजा भी सपाट हुआ था। वो उठ खड़ा हुआ, ड्रेसिंग टेबल से रिस्ट वॉच उठाकर पहनी, फिर अलमारी से सुर्ख मखमली बॉक्स लाकर साइड टेबल पर रख दिया। यह आपका मुंह दिखाई का तोहफा है। ये जताने की कतई ज़रूरत नहीं है कि इस तोहफे की भी आपकी नज़र में कोई अहमियत नहीं है, क्योंकि मुझे अच्छी तरह से मालूम हो चुकी है ये बात। लेकिन कुछ देर में भाभी आएंगी कमरे में तो यकीनन मुंह दिखाई का तोहफा दिखाने की फरमाइश करेंगी, इसलिए फ़्रेश होकर ये पहन लीजिएगा ताकि आप और मैं बाकी सबके सामने किसी किस्म की शर्मिंदगी से बच सकें। और हाँ, मैं नमाज अदा करने जा रहा हूँ, वहाँ से सीधा डेरे पर जाऊँगा, इसलिए आप चाहें तो रिलैक्स होकर लेट सकती हैं बेड पर। साहिर का लहजा बिल्कुल बेतासुर था। अपनी बात मुकम्मल करता वो बगैर उसे बोलने का मौका दिए कमरे से निकल गया था, जबकि दानीन की ना तो निगाहें अब उस सिल्क बॉक्स पर थीं। मुँह दिखाई का तोहफा, उसने हकारत से कहा था। फिर दीवार का सहारा लेती उठी और इस भारी ड्रेस और ज्वेलरी से निजात पाने की गर्ज से बाथरूम की जाने पड़ गई। वलीमे का फंक्शन शहर के बेहतरीन हॉल में रखा गया था। कैमरों की लाइट्स की जद में जब वो दोनों हॉल में दाखिल हुए तो पूरा हॉल सीटियों और हूटिंग की आवाज़ों से गूंज उठा था। इस तकरीब में हर कोई खुश था, लेकिन जिनके लिए ये तकरीब मुनक्किद की गई थी उन दोनों के चेहरे तो बेहद संजीदा थे। लब्बा हम यूं बेबस थे जैसे बोलना तो कभी सीखा ही नहीं। माँ जी ने आगे बढ़कर सबसे पहले कई नोट उन दोनों के सर से वार कर सदका उतारा, फिर उन्हें आगे जाने की इजाज़त दी गई थी। स्टेज पर खड़े होकर साहिर ने उसकी जानिब हाथ बढ़ाया था। दानीन ने एक सुलगती हुई निगाह उसके हाथ पर डाली और फिर उसे यूं देखा जैसे नज़रों से ही जला कर राख कर देगी। जुनैरा के ठोका देने पर बादल नख्वासा उसने अपना हाथ साहिर के हाथ में दिया था और स्टेज पर आई थी। फोटोग्राफर अब उन दोनों की तस्वीर ले रहा था। आप दोनों प्लीज़ थोड़ा करीब हों। सर, आप ब्राइड की कमर पर हाथ रखें। आप भी दूल्हा के कंधे पर हाथ रखकर स्माइल करें। फोटोग्राफर प्रोफेशनल अंदाज में उनसे मुख्तलिफ पोज बनवा रहा था। जब उसकी इन हिदायत पर दानी ने झटके से सर उठाया। साहिर उसके करीब खड़ा था और उसकी दिली कैफियत से बखूबी आगाह था, लेकिन इस वक्त मजबूरी थी फोटोग्राफर की बात मानना। इससे पहले कि दानी गुस्से में आकर कुछ कहती या मेहमानों के सामने कोई तमाशा लगाती, साहिर ने आगे बढ़ते हुए उसका एक हाथ थामा और अपना दूसरा बाजू उसकी कमर के गिर्द हमाइल किया। दानी ने चौंक कर उसकी जानिब देखा था। तभी कैमरे ने यह मंजर क्लिक किया। आई एम सॉरी। उसके चेहरे की बिगड़ते जावियों को देखते हुए साहिर ने धीमी सी सरगोशी की थी। जवाबन दानी लब भेज गई। मजीद चंद पोज लेने के बाद साहिर पीछे हट गया था। बस जितनी तस्वीर लेनी काफ़ी हैं। वो संजीदा लहजे में फोटोग्राफर से मुखातिब हुआ था कि इससे ज़्यादा दानीन के ज़ब्त का इम्तिहान नहीं ले सकता था। लेकिन सर, अभी तो कपल पिक्चर्स बहुत कम कैप्चर हुई हैं। फोटोग्राफर उन दोनों की मज़ीद तस्वीर लेना चाह रहा था। कहा ना, जितनी तस्वीर ली गई हैं वो काफ़ी हैं। अब बाकी रिश्तेदारों के साथ दुल्हन की तस्वीर लें। मैं थोड़ी देर तक आता हूँ।
वो कतई लहजा अपनाते हुए स्टेज से उतर गया था। फिर जुनैरा और बड़ी भाभी को स्टेज पर दानिन के पास जाने को कहा ताकि वो थोड़ा रिलैक्स फील करे। उसके स्टेज से जाते ही दानिन ने सुकून का सांस लिया था, वरना उसकी गुर्बत को बर्दाश्त करना और उसके हाथों में हाथ देकर चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाना उसे दुनिया का मुश्किल तरीन काम लग रहा था। वलीमे के बाद वो और साहिर खाला के साथ दानिन के फ्लैट में आ चुके थे। चेंज करके रात का खाना खाने के बाद अब वो लिविंग रूम में बैठी नाखूनों से नेल पॉलिश उतार रही थी जब खाला भी उसके पास चली आई। खुदा का शुक्र है मैं बखैर आफियत अपने फ़र्ज से सबको दोष हो गई और तुम अपने घर की हो गई दानिन। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरे दिल से बहुत बड़ा बोझ सिरक गया हो। बहुत फ़िक्र रहती थी मुझे तुम्हारी। तस्बीह हाथों में लिए खाला उससे मुखातिब हुई थी। दानिन ने सर उठाकर उन्हें देखा, जिनके चेहरे पर पहली बार उसने इतना सुकून देखा था। उनकी आंखों में खुशी की झलक थी। तो अब तक आप मुझे बोझ समझ रही थी? दानिन खफगी से कह गई। अरे नहीं मेरी जान, तुम्हें क्यों बोझ समझूंगी मैं तो अपनी जिम्मेदारी की बात कर रही हूँ। बेटियाँ रुखसत होकर अपने असल घर चली जाएं, सुख की ज़िंदगी गुजारें। माँओं के लिए इससे बड़ी सुकून की और कोई बात नहीं होती। खाला के लहजे में नरमी और शफकत थी। दानिन उनके जज्बात से आगाह थी। जानती थी वो ये सब खुलूस नियत से कह रही हैं। तभी जज्बात में सर हिलाती खामोश हो गई। साहिर कहाँ है? खाला ने सवाल किया। पता नहीं, कोई कॉल आई थी शायद, वही सुनते हुए बाहर गया है। दानिन ने कंधे उचकाए। उसके हाथ में मुंह दिखाई नहीं दिया जाने वाला ब्रेसलेट और गले में पेंडेंट था। बस वजूद मज़ीद किसी भी किस्म की ज्वेलरी से आज़ाद था। दानिन, तुम खुश तो हो ना? खाला न जाने किस ख्याल के तहत पूछ बैठी। शायद दानिन की इतनी खामोशी उन्हें खली थी। दानिन ने चौंक कर उन्हें देखा। तुम इतनी खामोशी क्यों हो? चेहरे पर नई नवीली दुल्हनों वाली कोई खुशी, कोई रंग नहीं। खाला की जहांदीदा निगाहों ने जैसे उसे खोजना चाहा था। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है खाला, खुश हूँ मैं। बस इस नए रिश्ते की शुरुआत है अभी तो। वो खुद भी नहीं जानती थी वो खाला को यूं मुतमईन करने की कोशिश क्यों कर रही है, जबकि लब चबाते हुए वो सोच रही थी कि क्या करे। खाला को साहिर की सच्चाई बता दे या फिर इस बात का पर्दा रखे उनसे। ये रिश्ता खाला की मर्ज़ी से तय हुआ था और जब से दानिन को इल्म हुआ था कि उसकी शादी साहिल लगारी से हुई है, वो तय कर चुकी थी कि वो इस रिश्ते में कैद नहीं रहेगी। तो बेहतर था अभी खाला को सब बता देती। इसके बाद यकीनन खाला इस सब के बारे में अपनी दोस्त और साहिर की माँ खदीजा बेगम से इस्तफसार करती। फिर साहिर को अपनी माँ के सामने तो ज़रूर जवाबदेह होना पड़ता। खाला, मुझे आपको कुछ बताना है, गहरी सांस भरते हुए जैसे उसने कोई फ़ैसला किया था। हाँ कहो। खाला मुंतज़िर सी उसे देखने लगी। खाला, साहिर वही शख्स है जो वो उन्हें हकीकत से आगाह करने जा रही थी जब साहिर ने दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए उसकी बात काट दी। क्या बातें हो रही हैं भाई? अंदर आते हुए वो दानिन की अधूरी रह जाने वाली बात सुन चुका था, तभी उसे बात पूरी करने की भी इजाज़त ना दी थी। कुछ नहीं बेटा, आओ बैठो। खाला ने उसे आते देखकर मुस्कुराते हुए बैठने की पेशकश की। वो ये भी भूल गई थी कि दानिन कुछ कह रही है, जबकि दानिन ने साहिर की चालाकी समझते हुए उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरा था। नहीं खाला, बाहर मौसम बहुत प्यारा हो रहा है, तो मैं सोच रहा था क्यों ना मैं और दानिन लॉन्ग ड्राइव पर चले जाएं, अगर आपकी इजाज़त हो तो। साहिर ने फ़ौरन इजाज़त मांगी थी। अरे बेटा, तुम्हारी बीवी है वो, तुम पूरा हक रखते हो उस पर। जब जहाँ चाहो ले जाओ, मुझसे इजाज़त लेने की क्या ज़रूरत है। जाओ, ज़रूर जाओ। खाला तो निहाल हो गई थी उसके इतने एहतराम से बात करने पर। नहीं, मुझे नहीं जाना। ये भला कौन सा वक्त है लॉन्ग ड्राइव पर जाने का? रात के 12 बजने वाले हैं। दानिन ने फ़ौरन इनकार किया। वो अच्छी तरह से जानती थी इस लॉन्ग ड्राइव का मकसद। साहिर यही चाहता था कि वो खाला को कुछ न बता सके। लॉन्ग ड्राइव तो बस एक बहाना था। कम ऑन दानिन, लॉन्ग ड्राइव के लिए कोई ख़ास वक्त मुतय्यन नहीं होता। वैसे भी नए नवेले शादीशुदा कपल्स के लिए दिन और रात में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं रह जाता। क्यों खाला? वो दानिन को इतनी लगावट से मुखातिब कर रहा था जैसे दोनों के दरमियान बहुत खुशगवार ताल्लुकात हों। दानिन ठीक तो कह रहा है साहिर। उठो बेटा, शौहर को इनकार नहीं करते। यही तो दिन है घूमने फिरने के, एक दूसरे को समझने के।
اس کے بعد تو زندگی کے جھمیلوں سے ہی فرصت نہیں ملتی۔ اٹھ جاؤ، شاباش، جا کر ہلکا سا میک اپ کر لو، دیکھو کیسی ویران صورت لگ رہی ہے۔ میک اپ کرو گی، سجو گی، سورو گی تو ہی شوہر کے دل میں گھر کر سکو گی نا۔ خالہ کا لہجہ تو نرم تھا لیکن آنکھوں میں تنبیہ تھی۔ دانین جھنجھلاتی ہوئی اٹھی۔ آپ فکر مت کریں خالہ، یہ تو بغیر کوئی محنت کیے ہی میرا دل اپنے نام لکھوا چکی ہیں۔ ساحر کا لہجہ آنچ دیتا ہوا سا تھا۔ دانین نے لب بھیج کر اسے دیکھا اور دھپ دھپ کرتی کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ ساحر کی فاتحانہ نگاہوں نے اس کا دور تک پیچھا کیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ واپس آئی تو چند لمحے پہلے کی لپسٹک بھی غائب تھی۔ وہ رگڑ رگڑ کر چہرہ دھو کر آئی تھی تاکہ میک اپ کا کوئی ہلکا سا نشان تک باقی نہ رہ سکے۔ ارے یہ کیا؟ دانین، میں نے کہا تھا کہ… خالہ اسے ٹوکنے لگی تھیں لیکن اس نے ان کی بات کاٹ دی۔ خالہ، لانگ ڈرائیو پر جانا ہے، کسی شادی پر نہیں جو میک اپ کر کے جاؤں میں۔ اس کا لہجہ کڑوا تھا جبکہ سلگتی ہوئی سی نگاہیں ساحر کی طرف اٹھی تھیں۔ اچھا ٹھیک ہے، خیر سے جاؤ اور خیر سے آؤ، میں انتظار کروں گی۔ خالہ نے کچھ پڑھ کر دونوں پر پھونکا تھا۔ آپ خواہ مخواہ ڈسٹرب ہوں گی خالہ، دروازہ بند کر کے سو جائیں آپ۔ فلیٹ کی ڈپلیکیٹ چابی تو ہوگی ہی، وہ ہمیں دے دیں، ہم لوگ خود ہی آ جائیں گے۔ ساحر نے نرم لہجے میں انہیں مخاطب کیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں چابی لاتی ہوں۔ خالہ نے اس بات میں سر ہلایا اور اندر کی جانب بڑھ گئیں۔ دانین سپاٹ تاثرات لیے چہرے کے زاویے بگاڑ رہی تھی۔ خالہ نے فلیٹ کی چابی لا کر ساحر کو تھمائی۔ چلیں؟ ساحر نے دانین کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر لبوں پر امڑ آنے والی مسکراہٹ روکی اور جلدی سے رخ موڑتا باہر نکل گیا، جبکہ وہ بھی نہ جانے کیا بڑبڑاتی اس کے پیچھے آئی تھی۔ اتنی رات کو یہ لانگ ڈرائیو کا دورہ کیوں پڑ گیا؟ میں اچھی طرح سے سمجھتی ہوں تمہاری چالاکیاں کہ تم نے اچانک لانگ ڈرائیو کا پلان کیوں بنایا۔ وہ بھری بیٹھی تھی تبھی سارا غصہ اس پر نکالا۔ ارے واہ، آپ تو میری سوچ سے بھی زیادہ سمجھدار نکلی۔ ساحر کا لہجہ بالکل مطمئن تھا، جیسے اس کی بات کا جواب غصے سے نہ دینے کی قسم کھائی ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب کر کے تم مجھے سب کو تمہاری اصلیت بتانے سے روک لو گے؟ خوش فہمی ہے تمہاری۔ دانین کا لہجہ کڑوا تھا، چہرہ غصے سے سرخ پڑ رہا تھا۔ آج روک لیا ہے نا، آئندہ بھی روک لوں گا۔ وہ اب بھی پرسکون تھا اور اس کا یہی سکون دانین کو آگ لگا رہا تھا۔ تم مجھے کمزور سمجھے ہو نا ساحر لغاری، لیکن یہ صرف تمہاری غلط فہمی ہے۔ تم جانتے نہیں ہو مجھے، تم سے اس قدر شدید نفرت کرتی ہوں کہ تمہارا جینا حرام کر دوں گی۔ تمہیں اگر لگتا ہے کہ مجھ سے شادی کر کے تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکے ہو تو تمہاری بھول ہے، بہت پچھتاؤ گے تم۔ وہ غصے کے عالم میں نہ جانے کیا کیا بولے جا رہی تھی۔ ساحر کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا تبھی اس نے بریک پر پاؤں رکھا تھا۔ گاڑی ہلکی سی چرچراہٹ سے رکی۔ کیا چاہتی ہیں آپ؟ وہ ضبط سے بولا تھا۔ تم سے چھٹکارا چاہتی ہوں، اس رشتے کی کیسے رہائی چاہتی ہوں۔ وہ پھٹ پڑی تھی۔ ممکن ہی نہیں ہے، آپ کو میری زندگی میں شامل کرنے کا فیصلہ خدا کا تھا، لیکن اب آپ کو خود سے باندھ کر رکھنے کا فیصلہ میرا ہوگا۔ آپ جتنے بھی پر پھڑا لیں لیکن اس رشتے سے آزادی حاصل نہیں کر سکیں گی، اس لیے بہتر ہوگا کہ چپ چاپ اس رشتے کو قبول کر لیں، خود بھی خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوش رہنے دیں۔ ساحر کا لہجہ قطعی تھا۔ میں خوش نہیں ہوں اور تمہیں میں کبھی خوش ہونے نہیں دوں گی۔ میں بھی دیکھتی ہوں تم کیسے مجھے اس رشتے میں باندھ کر رکھتے ہو۔ میں خود کسی اچھے وکیل سے بات کر لوں گی، خالہ کا کیس دائر کروں گی۔ اور وہ تیزی سے آگے کی پلاننگ کر رہی تھی لیکن ساحر کے بولنے پر اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ وکیل سے بات کر کے کیا کریں گی؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس سب کا، کیونکہ نکاح نامے میں آپ کو خلا کا حق تفویض نہیں کیا گیا۔ وہاں صاف الفاظ میں درج ہے کہ لڑکی خلا کا حق نہیں رکھتی، کیونکہ ہماری حویلی میں یہی اصول ہے، اور آج مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ اصول بالکل درست تھا۔ اس لیے اپنے دماغ سے یہ خیال تو نکال ہی دیں کہ آپ خلا لے سکیں گی مجھ سے۔ ساحر نے اس پر کڑا انکشاف کیا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ ایک یہی راستہ تو دکھائی دے رہا تھا اسے، لیکن اب وہ بھی بند ہو چکا تھا۔ تم لوگ میرے ساتھ اتنا غلط کیسے کر سکتے ہو؟ مجھ سے کسی نے پوچھا تک نہیں، بتایا تک نہیں، اور یہ حق چھین لیا؟ وہ چیخ اٹھی تھی۔ یہ سوال پوچھا نہیں جاتا محترمہ، فقط نکاح نامے میں درج کیا جاتا ہے۔ آپ کو نکاح نامے پر درج سارے قوائف دیکھ کر سائن کرنے چاہیے تھے۔ ساحر دوبارہ گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ میری ہی غلطی ہے ساری، میں ہی بے وقوف ہوں جو اپنے دکھ میں مبتلا رہی۔ نہ نکاح نامے پر سائن کرتے وقت کچھ دیکھا، نہ سوچا، اور نہ ہی رشتہ طے کرتے وقت دی گئی تمہاری تصویر کو دیکھا۔
اگر اس دن میں تصویر دیکھ لیتی تو کبھی یہ شادی نہ کرتی۔ وہ بے بسی کے شدید ترین احساس کے تحت گالوں پر بہہ جانے والے آنسو صاف کر رہی تھی۔ تصویر تو میں نے بھی نہیں دیکھی تھی، لیکن اگر تصویر دیکھ لیتا تب تو ہر قیمت پر آپ سے ہی شادی کرتا۔ ساحر نے اسے چڑھانے کی کوشش کی تھی اور اس کوشش میں وہ کامیاب بھی رہا تھا۔ دانیل نے تلخ نگاہوں سے اسے گھورا تھا، کچھ کہنے کی کوشش میں منہ کھولا تھا، لیکن پھر لب بھیج گئی کہ اس شخص سے الجھنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اس سے بات کر کے ہر بار دماغ پہلے سے زیادہ خراب ہو جاتا تھا۔ صبح کے 4 بجنے والے تھے جب وہ دونوں فلیٹ میں داخل ہوئے۔ ساحر جان بوجھ کر بے مقصد سڑکوں پر گاڑی دوڑاتا رہا تھا، اور اب جب اسے یقین تھا کہ خالہ سو چکی ہوں گی تب وہ دانیل کو لے کر آیا تھا۔ دانیل نے دوبارہ ایک لفظ تک منہ سے نہ نکالا تھا۔ ساحر نے بھی خاموشی میں ہی عافیت جانی۔ کمرے میں آ کر دانیل باتھ روم میں گھس گئی تھی۔ ساحر اطمینان سے بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے نیم دراز ہو کر سیل فون پر مصروف ہو گیا۔ دانیل باہر آئی تو اسے دھڑلے سے اپنے بیڈ پر لیٹے دیکھ کر اسے انتہا کا غصہ آیا۔ ٹاول سے چہرہ پوچھ کر اس نے ٹاول صوفے پر اچھالا، بالوں میں برش کرتے ہوئے برش زور سے ڈریسنگ ٹیبل پر پٹکا، لیکن مقابل پر کسی قسم کا کوئی اثر ہوتا دکھائی نہ دے رہا تھا۔ تھک ہار کر وہ پلٹی۔ مجھے سونا ہے۔ وہ ڈائریکٹ اسے یہ نہیں کہہ سکی تھی کہ اس کا بیڈ چھوڑ دے۔ تو لوری سنانی پڑے گی کیا؟ ساحر نے ابرو چکائے۔ یہ میرا بیڈ ہے، دانیل نے چبا چبا کر کہا تھا۔ میں بھی آپ کا ہی ہوں۔ مقابل کے اطمینان میں ذرا سا بھی فرق نہ آیا تھا۔ میں تمہارے ساتھ بیڈ شیئر نہیں کر سکتی، بالآخر وہ مطلب کی بات کہہ گئی۔ آل رائٹ، اگر کوئی اور جگہ دکھائی دے رہی ہے آپ کو سونے کے لیے تو ادھر سو جائیں، نو پرابلم۔ ساحر کو اس کی جھنجھلاہٹ مزہ دینے لگی تھی۔ مجھے اگر علم ہوتا کہ شادی کے بعد اس مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا تو میں اپنے کمرے میں ایک ادر صوفہ تو ضرور رکھواتی۔ جھلا کر کہتے ہوئے وہ الماری سے چادر نکال کر نیچے بچھانے لگی تھی۔ ساحر کو اس پر ترس آیا۔ وہ مہندی کی رات بھی جاگتی رہی تھی شاید، پھر کل بارات کی رات بھی سوئی نہیں تھی، اور آج کی رات بھی تقریباً یوں ہی جاگتے ہوئے گزر چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں تیرتے لال ڈورے نیند کی کمی کے گواہ تھے۔ اب نیچے زمین پر بھی اسے نیند آنی نہیں تھی۔ ایسے مسلسل جاگتے جاگتے وہ بیمار ہی نہ پڑ جائے، اس خیال کے تحت ساحر اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ وہ مرد تھا، مضبوط تھا، ویسے بھی جس فیلڈ سے اس کا تعلق تھا اس میں وہ مزید کئی راتیں بھی آسانی سے جاگتے ہوئے گزار سکتا تھا، لیکن وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ رت جگہ دانیل کی صحت پر برا اثر ڈالیں۔ آپ سو سکتی ہیں اپنے بیڈ پر، شرافت سے کہتے ہوئے وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے پڑا اسٹول گھسیٹتے ہوئے دیوار کے قریب لایا اور اس پر بیٹھتے ہوئے دیوار سے ٹیک لگائی۔ دانیل کو پرسکون محسوس کروانے کے لیے وہ اپنی پوری توجہ فون پر چلتی گیم پر مرکوز کر چکا تھا۔ دانیل اس کی اس عنایت پر ایک پل کو حیران ہوئی۔ پہلے دل چاہا انکار اس کے منہ پر مارے، لیکن پھر نہ جانے کیا سوچ کر اٹھی اور بیڈ پر آ کر کمفرٹر میں چھپ گئی۔ ابھی تو اسے آرام کرنے کا موقع مل رہا تھا تو وہ یہ موقع کیوں گنواتی؟ کل حویلی جا کر تو نہ جانے کن حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ وہاں اس ساحر لغاری کو تو جھیلنا ہی تھا، تو وہ آج کیوں اپنا سکون برباد کرے؟ انہی خیالوں کے زیر اثر وہ کب نیند کی آغوش میں گئی اسے خود بھی خبر نہ ہوئی تھی۔ کتنی ہی دیر بعد ساحر نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ اس کے سونے کا یقین کرتے ہوئے وہ کسی اندیکھی ڈور سے بندھا اس کی طرف کھینچا چلا آیا۔ جاگتے میں ہر وقت افلاطون بنی رہنے والی یہ لڑکی سوتے میں حد سے زیادہ معصوم دکھ رہی تھی۔ ساحر مسحور سا اسے دیکھے گیا۔ کمفرٹر کے باہر موجود ہاتھ پر سجا مہندی کا رنگ بہت بھلا لگ رہا تھا۔ ساحر کا دل چاہا تھا اس ہاتھ کے لمس کو محسوس کرے، لیکن اپنے دل میں ابھرتی بہت سی خواہشات پر وہ بند باندھ گیا تھا۔ کچھ سوچ کر اس نے بہت چپکے سے دانیل کی کئی تصاویر اپنے فون میں قید کی۔ اس کی زوجیت میں ہونے کے باوجود جاگتے میں وہ ظالم لڑکی اسے نظر بھر کر اپنی جانب دیکھنے کی اجازت بھی نہ دیتی تھی۔ کم از کم ان تصویروں سے دل تو بہلایا جا سکتا تھا۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر واپس اسٹول پر جا بیٹھا۔ اب کی بار گیم میں خود کو مصروف کرنے کی بجائے اس کی نظریں دانیل کے چہرے کا ہی طواف کر رہی تھیں۔ میں نہیں جانتا دانیل کہ آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، یا وہ تصاویر آپ کے سابقہ شوہر کو کس نے بھیجیں، لیکن میں آپ کے جذبات اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں۔ آپ اپنی جگہ بالکل درست ہیں، آپ کی یہ بدگمانیاں بھی جائز ہیں، لیکن اپنے دشمن کی پہچان نہیں کر سکیں آپ۔ یقیناً اس رات ہم دونوں کے علاوہ بھی کوئی موجود تھا اس گھر میں جس نے آپ کی زندگی برباد کر دی۔
مجھے افسوس تو ہے کہ آپ سے آپ کے رشتے چھن گئے، لیکن شاید اس میں بھی خدا کی کوئی مصلحت ہوگی۔ شاید میرے دل میں چھپی محبت خدا کو اس قدر پسند آ گئی کہ اس نے آپ کو میری جھولی میں ڈال دیا۔ آپ مجھے عطا کر دی گئیں۔ یہ رنجشیں، یہ واسطے، یہ دوریاں اور نفرتیں بہت کم وقت کے لیے ہیں دانین۔ مجھے یقین ہے بہت جلد میں آپ کو اپنا گرویدہ بنا لوں گا۔ آپ کی یہ نفرت ختم کر کے آپ کے دل میں اپنے لیے محبت بھر دوں گا۔ آپ کو اس طرح اپنے رنگ میں رنگوں گا کہ آپ کو خود بھی اس بات کی خبر نہ ہو سکے گی۔ پہلے ہی بہت تکلیفیں سہ چکی ہیں آپ، اس لیے آپ کے غصے کو، آپ کی تلخی کو چپ چاپ برداشت کر رہا ہوں میں، کہ غصے کا جواب غصے سے دے کر اپنے رشتے کو مزید خراب نہیں کرنا چاہتا، آپ کو مزید ہرٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ کو اپنا اسیر کرنے کے لیے آپ کی ساری تلخی نچوڑ کر اس تلخی کی جگہ مٹھاس بھرنے کے لیے، آپ کے ایک ایک غم کو چن کر آپ کی زندگی کو خوشیوں سے منور کرنے کے لیے مجھے کوئی تو لائحہ عمل طے کرنا پڑے گا، اور یہ سب کیسے کرنا ہے وہ سوچ چکا ہوں میں۔ وہ اس کے چہرے کو نگاہوں کی زد میں رکھے دل ہی دل میں اس سے مخاطب تھا، جبکہ دنیا جہاں سے بے خبر دانین اس وقت پرسکون سی خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہی تھی۔ جی دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، تاکہ آپ ہماری آنے والی کوئی بھی ایپیسوڈ مس نہ کر سکیں، اور ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔